छोटे सूबे हैं, चाहे हम हुकूमत में हो या हम ऑपोजिशन में हो, वफाक का रवैया कुछ ऐसा ही रहता है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की नून लीग की हुकूमत को फिर वार्निंग। कहा, नून लीग को कामयाबी से हुकूमत करनी है तो इत्तफाक़ी राय से फैसले करे। वो समझती है उनके पास 2/3 अक्सरियत है और उन्हें किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। नून लीग के पास 2/3 अक्सरियत नहीं कि वो यकतरफा फैसले करे। लाड़काना में मीडिया से गुफ्तगू में मज़ीद कहा कि नून लीग की तरफ से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मुआहदे पर अमल दरामद नहीं हो रहा। हमने मुआहदे के तहत नून लीग के वज़ीर आज़म को वोट दिया। सूबे के साथ विफाक का रवैया अच्छा नहीं है। नहरें निकाले का फैसला भी कालाबाग डैम की तरह यकतरफा है। 15 दिन में ऐसा कौन सा तावीज़ निकलाया कि पीटीआई मुज़ाकरात की मेज़ पर आ गई। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ का लाहौर में तकरीब से खिताब। कहा, नवाज शरीफ शहबाज शरीफ चल कर गए तो कहा उनकी औकात नहीं है, जिनकी औकात है उनसे मुज़ाकरात करेंगे। स्पीकर अयाज सादिक बोले, तलखियाँ अपनी जगह पर लेकिन बातचीत ज़रूर होनी चाहिए। 9 मई को जो कुछ किया गया वो भारत भी नहीं कर सका। राना सनाउल्लाह ने कहा, नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और बारी पीटीआई मिलकर बैठ जाएं तो 70 साल के मसाइल 70 दिन में हल हो सकते हैं। मुज़ाकरात हो रहे हैं पैरेलली, उसमें इस किस्म का तासुर हम बिल्कुल रद्द करना चाहते हैं कि ये कोई ऐसी नेगोशिएशन हो रही है जिसमें कि बानी चेयरमैन इमरान खान वो अपने लिए कोई गुंजाइश ढूंढ रहे हैं। मुज़ाकरात में अगर नाकामी हुई तो जिम्मेदार हुकूमत होगी। पीटीआई के रहनुमा शिबली फराज ने खबरदार कर दिया। शिबली फराज ने मुज़ाकरात में बानी पीटीआई का अपने लिए रिलीफ ढूंढने का तासुर भी रद्द कर दिया है। कहा, बानी पीटीआई कोई रियायत नहीं लेना चाहते। जो भी मुज़ाकरात होंगे वो सियासी कैदियों की रिहाई के लिए होंगे। अपोजिशन लीडर उमर अयूब बोले, 9 मई और 26 नवंबर से मुतालिक भी बात होनी चाहिए। पीटीआई की सियासत का बुनियादी मकसद कानून की हुक्मरानी है। बानी पीटीआई का मुलाकात के लिए बाज़ाब्ता पैगाम नहीं मिला। अगर वो मिलना चाहेंगे तो भी सोच समझ कर फैसला किया जाएगा। जमीयत उलमा इस्लाम फेम सरबराह मौलाना फजल रहमान की सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा, आम इंतखाबात में लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दिया गया। इंतखाबात में कुछ लोग इस्तेमाल हो गए। JUIFA ने इस्तेमाल होने से इनकार कर दिया। मदारस की रजिस्ट्रेशन पर तय मामलात को खामखा छेड़ा गया। मदारस का मामला खुश असलूबी से हल हो रहा है। सियासी इस्तेहकाम के लिए पीटीआई से मुज़ाकरात करना चाहते हैं। दोनों जानिब से लोग नेक नियती से बैठे हैं। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू बोले, अब मईशत मुस्तहकम हो रही है, सियासी इस्तेहकाम भी आना चाहिए। मुज़ाकरात का मकसद ये नहीं कि 9 मई पर बात ना की जाए। मुज़ाकरात का मकसद ये भी नहीं कि मुल्क दुश्मनी पर बात ना की जाए। मुज़ाकरात इसलिए हैं कि मुल्क को बेहतर समझ से लेकर जाएं। यूनान में कश्ती हादसा। इंसानी स्मगलिंग में FIA के 31 मुलाजमीन मुलव्विस निकले। इंसानी स्मगलिंग स्कैंडल में 2 खवातीन समेत 5 इंस्पेक्टर मुलव्विस। खातून समेत 4 सब इंस्पेक्टर, 8 हेड कांस्टेबल और 2 खवातीन समेत 14 कांस्टेबल शामिल हैं। मुलव्विस मुलाजमों के बैरून मुल्क जाने पर पाबंदी आयद कर दी गई। मुलाजमों के नाम गिरफ्तार इंसानी स्मगलर्स ने जाहिर किए। तमाम मशकूक अफराद को ओहदों से हटाने का फैसला। कश्ती हादसे में 7 पाकिस्तानी जाँ बहक हो गए। गुज़श्ता साल कश्ती हादसे के किरदारों को अंजाम तक पहुंचाया जाता तो दोबारा सानिहा ना होता। यूनान कश्ती हादसे की रिपोर्ट वज़ीर आज़म को पेश कर दी गई। कमेटी के सरबराह मुश्ताक सुखेरा ने कहा, FIA के 31 मुलाजमीन इन अफराद को बैरून मुल्क भिजवाने में इस्तेमाल हुए हैं। मुश्ताक सुखेरा ने एंटी मनी लॉन्ड्रिंग कमीशन के सरबराह एहसान सादिक जैसी ही सिफारिशात पेश कर दी हैं। स्मगलर्स के असासे जब्त और नाम ECL में डालने की सिफारिश की गई। इंसानी स्मगलिंग का काम बहुत अरसे से हो रहा था। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज की एक न्यूज़ से बातचीत। कहा, इंसानी स्मगलर्स को पहले ही गिरफ्तार कर लिया जाता तो जाने ना जाती मामले में सीनियर अफसर भी मुलव्विस होंगे। साबिक गवर्नर रफ़ीक रजवाना बोले, इंसानी स्मगलिंग का काम मिली भगत से होता है। जो लोग घरों में अहले खाना को छोड़कर जाते हैं उनको भी सोचना चाहिए। खुरब हमीद रोकड़ी बोले, जब तक सजाएं नहीं दी जाएंगी ये फितना नुकसान पहुंचाता रहेगा। जो भी इंसानी स्मगलिंग में मुलव्विस हो उसको सजा देनी चाहिए।
غیر قانونی طور پر یورپ جانے والوں کی تعداد میں غیر معمولی اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ 2024 میں 10,000 سے زائد پاکستانی ایران میں گرفتار ہوئے۔ ایف آئی اے نے 1 جنوری سے اب تک 10,000 سے زائد افراد کو گرفتار کیا۔ 2020 میں 62,000 افراد گرفتار ہوئے۔ ادھر گجرانوالہ میں ایف آئی اے کا جعلی ویزے بنانے والی فیکٹری پر چھاپا، 2 ملزم گرفتار کر لیے گئے، 20 پاکستانی اور 31 غیر ملکی پاسپورٹ برآمد۔ کرم تنازع کوہاڑ میں گرینڈ جرگے میں اہم پیش رفت سامنے آ گئی۔ اس رائے کے مطابق گرینڈ جرگے میں 80% معاملات طے ہو گئے، جلد خوشخبری سنائے جانے کا امکان ہے۔ جرگہ ممبر پیر حیدر کے مطابق فریقین کی خواہش ہے کرم میں امن و امان برقرار رہے۔ پارا چنار میں مرکزی شاہراہ ضلع کے کئی راستے آمد و رفت کے لیے بند ہیں۔ شہر میں پبلک ٹرانسپورٹ، ہوٹل، ریسٹورنٹ اور کاروباری مراکز پچھلے 3 ہفتوں سے بند ہیں۔ دراندازی کی کوشش ناکام، 15 سے زائد خارجی اور افغان طالبان ہلاک ہو گئے، کئی زخمی۔ خارجیوں نے افغان بارڈر سے کرم اور شمالی وزیرستان میں داخل ہونے کی کوشش کی۔ خوارج نے دراندازی کے لیے افغان طالبان کی بارڈر پوسٹوں کو استعمال کیا۔ خارجیوں اور افغان طالبان نے پاکستانی پوسٹوں پر بلا اشتعال فائرنگ کی۔ پاکستان نے سیکورٹی فورسز نے منہ توڑ جواب دیا۔ افغان طالبان اپنی 6 پوسٹیں چھوڑ کر بھاگ گئے۔ افغان سائٹ پر جانی نقصان بڑھنے کا امکان ہے۔ کارروائی میں پاکستان کے صرف 3 سپاہی زخمی ہوئے۔ راشد سمرو کی قیادت میں جے یو ایف اے کے وفد نے صدر آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو سے اہم ملاقات کی۔ نوڈیرو ہاؤس لاڑکانہ میں ملاقات میں مدارس بل، سندھ میں امن و امان، ملکی، علاقائی اور سیاسی صورتحال پر گفتگو کی گئی۔ صدر اور بلاول بھٹو کی مدارس رجسٹریشن بل کا معاملہ جلد حل ہونے کی یقین دہانی۔ راشد سمرو نے سندھ میں امن و امان کی بدترین صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا۔ بلاول بھٹو نے امن و امان کی بحالی کے لیے سندھ حکومت کو ہر ممکن اقدامات اٹھانے کی ہدایات جاری کی۔ مسلسل کیمپین چلائی گئی ہمارے سیاسی مخالف عمران خان نیازی کے کہنے پہ، تو اس وقت ہم اپنی توجہ ہم نے نہیں ہٹائی۔ پاکستان کو خطے میں سب سے سستی بجلی فراہم کرنے والا ملک بنائیں گے، وزیر توانائی اویس لغاری کی نیوز کانفرنس۔ کہا پی ٹی آئی حکومت کے فارمولوں پر چلتے تو عوام مزید 10 سال بجلی کی اضافی قیمت ادا کرتے۔ بانی پی ٹی آئی نے آئی پی پیز کو فرانسک آڈٹ سے بچایا۔ حرام خوروں کے کہنے پر آئی پی پیز کو فرانسک آڈٹ سے چھوٹ دے دی گئی۔ موجودہ حکومت نے بجلی کی قیمتوں میں نمایاں کمی کی۔ ملک کے طول و عرض شدید سردی کی لپیٹ میں، بالائی علاقوں میں پہاڑوں پر برفباری۔ لاہور سمیت پنجاب کے میدانی علاقوں میں شدید دھند کے باعث متعدد موٹر ویز مختلف مقامات سے بند۔ برطانیہ کے بھی کئی علاقے شدید دھند کی لپیٹ میں آ گئے۔ اہم ایئرپورٹس کا فلائٹ آپریشن متاثر، 400 سے زائد پروازیں تاخیر کا شکار۔ حکام نے دھند کی وجہ سے گیٹوک، ہیتھرو اور مانچسٹر میں مزید پروازوں کی تاخیر کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ روس نے آذربائیجان کے مسافر طیارے کو غلطی سے گرانے کا اعتراف کرتے ہوئے معافی مانگ لی۔ روسی صدر پوٹن کا آذربائیجان کے صدر سے رابطہ۔ روسی فضائی حدود میں طیارہ حادثے پر معذرت کی۔ کہا طیارہ چیچنیا کی حدود میں داخل ہوا تو فضائی نظام فعال تھا۔ یوکرین کے ڈرون حملوں کی وجہ سے فضائی نظام کو فعال کیا تھا۔ ترجمان روسی پارلیمنٹ نے کہا طیارہ حادثے کی تحقیقات جاری ہیں۔ روسی میڈیا کے مطابق حادثے کے روز 3 لڑاکا ڈرون مار گرائے تھے۔ کرکٹر سدرا امین نے زندگی کی نئی اننگ کا آغاز کر دیا۔ سٹار بلے باز سدرا امین شادی کے بندھن میں بندھ گئی۔ نکاح کی تقریب میں خواتین کرکٹرز کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ گل فیروزہ، سعدیہ اقبال، بسمہ معروف، نشرہ سندھو، سدرا نواز، طوبہ بطول، عالیہ ریاض اور نتالیہ پرویز سمیت دیگر نے شرکت کی۔ پاکستانی اداکار شہریار منور اور اداکارہ ماہین صدیقی رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ دونوں نے اس خاص دن پر سفید اور سنہری رنگ کا لباس زیب تن کر رکھا تھا۔ شہریار منور کی شادی سوشل میڈیا پر ٹاپ ٹرینڈ رہی۔ مداحوں کی جانب سے جوڑے کو نئی زندگی کی شروعات پر مبارکباد دی گئی۔
اور شندور آئس سپورٹس چیلنج مقابلے ختم ہو گئے. جی بی کی ٹیم نے شندور آئس ہاکی کا فائنل جیت لیا. فائنل میں چترال کی ٹیم کو 3 کے مقابلے میں 4 گول سے شکست کا سامنا.